शहरीदराबाद के रायदुर्गम इलाके में आधी रात के वक्त नौजवानों ने हंगामाराई की। उन्होंने कारों में इंतहाई शोर पैदा करने वाले साइलेंसर लगाकर इलाके में खौफ व हरास फैलाया। वीकेंड आते ही शहर के मदाफाती IT हब इलाकों में कुछ नौजवान हंगामाराई करते हैं, गैर कानूनी रेसिंग कारों और बाइक्स के जरिए शोर शराबा करते हैं। मुकामी लोगों और राहगीरों में खौफ व हरास पैदा किया जा रहा है। आधी रात के वक्त नॉलेज सिटी इलाके में चंद नौजवान तेज आवाज वाले खुसूसी साइलेंसर लगाई गई कारों और बाइक्स को इंतहाई रफ्तार से चलाकर हलचल मचाते रहे। पुलिस को इत्तला मिली कि टी हब आइकिया और माई होम भोजा के करीब सड़कों पर रेसिंग जारी है, जिसके बाद पुलिस फौरन हरकत में आ गई। इसी दौरान वहां से गुजर रही एक होंडा सिटी कार को रोकने की कोशिश की गई, मगर ड्राइवर ने गाड़ी न रोकी बल्कि पुलिस एहलकार की तरफ ही गाड़ी दौड़ा दी। कार को रोकने की कोशिश करने वाले कांस्टेबल रमेश के हाथ पैर शदीद चोटें आई। उसके बाद पुलिस ने ताक़ुब करते हुए बाइक रेसिंग में हिस्सा लेने वाली कार के सामने रक्षक गाड़ी खड़ा करके उसे रोक दिया। फिर नौजवानों की पिटाई भी की गई, जबकि उनमें बाज भाग गए। वाक़े के बाद रायदुर्गम पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए लापरवाही से ड्राइविंग करने वाले नौजवान को हिरासत में लिया। पुलिस ने मुलजिम के कब्जे से होंडा सिटी कार और एक मोबाइल फोन जब्त कर लिया। पुलिस को देखते ही दीगर रेसिंग करने वाले नौजवान मौके से फरार हो गए, जबकि पुलिस उनकी तलाश में मसरूफ है। मुकामी अफराद का कहना है कि हफ्ते की रात नौजवान उन सड़कों पर इंतहाई बर्क रफ्तार से गाड़ी चलाते हैं, बाइक रेसिंग में हिस्सा लेते हैं, जिसकी वजह से न सिर्फ उनकी बल्कि रास्ते से गुजरने वाले दीगर राहगीरों की जान को भी खतरा लाहक होता है। हैदराबाद के नारसिंगी पुलिस ने अलकापुर टाउनशिप में खातून के साथ सरेआम नादेबा सलूक करने के मामले में एक 26 साला शख्स को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की शनाख्त उपलगुड़ा के रहने वाले वी नागराजू के तौर पर हुई है, जिसे CCTV फुटेज की मदद से पकड़ा गया। पुलिस के मुताबिक ये वाकया 14 मई की अरल सुबह पेश आया, जब खातून अपने कमसिन बच्चे को गोद में लिए घर वापस जा रही थी। इसी दौरान मुलजिम ने उसका पीछा किया और गैर मुहज़्ज़िब हरकत करते हुए खातून का स्कर्ट उठाया। खातून के शोर मचाने पर मुलजिम वहां से फरार हो गया। खातून की शिकायत पर पुलिस ने मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। वाक़या वाक़े की CCTV फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पुलिस की खुसूसी टीमों ने तहकीकात करते हुए कई CCTV कैमरों का जायजा लिया और मुलजिम नागराजू को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ इससे कबल कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। तेलंगाना यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट निर्मल के कायदीन ने रमेश रेड्डी मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल में जेर इलाज शिवराम कृष्णा नामानिगार आंध्र ज्योति जो जेर इलाज है उनकी इयादत की। डॉक्टरों से बातचीत करते हुए उनकी सेहत के ताल्लुक से मालूमात हासिल की। यूनियन के इस वफ्त में TWJ के जिले सदर के रविंदर, जिले जनरल सेक्रेटरी V भूमैया, सोशल मीडिया जिले कन्वीनियर योगेश, जिले नायब सदर G अशोक, जॉइंट सेक्रेटरी S हनुमान शामिल थे। उन सहाफियों ने के रविंदर के हमरा डॉक्टरों से मुलाकात की और भगवान से प्रार्थना की कि शिवराम कृष्णा जल्द अज जल्द सेहतियाब हो जाएं। हैदराबाद में नामवर वकील ख्वाजा मोइजुद्दीन को मुबैना तौर पर मनसूबेबंदी के तहत कत्ल कर दिया गया। हमलावर के CCTV तस्वीर मंजर आम पर आ गए हैं। इत्तलात के मुताबिक 4 नामालूम अफराद सुबह से ही उनके घर के करीब घात लगाए बैठे थे और मौका मिलते ही नंबर प्लेट के बगैर स्कॉर्पियो गाड़ी से टक्कर मारकर उन्हें हलाक कर दिया। वाक़े के बाद हमलावर फरार हो गए। पुलिस ने मामले को संजीदगी से लेते हुए मुलजिमीन की गिरफ्तारी के लिए 5 खुसूसी टीमें तश्कील दे दी है और मुख्तलिफ मकामात पर तलाशी मुहिम जारी है। इब्तिदाई तहकीकात में वाक़े को मनसूबेबंद हमला करार दिया जा रहा है, जबकि CCTV फुटेज और दीगर शवाहिद की मदद से तहकीकात आगे बढ़ाई जा रही है। वाज़ेह है कि हैदराबाद के मज़हब टैंक इलाके में टक्कर देकर सीनियर वकील ख्वाजा मोइजुद्दीन का कत्ल कर दिया गया। ये वाक़या हफ्ते के रोज पेश आया, जब सीनियर वकील अपने घर से बाहर निकले और अपनी गाड़ी की ड्राइवर सीट में बैठने वाले थे कि इसी दौरान एक SUV तेज रफ्तारी से आई और उन्हें टक्कर दे दी। टक्कर इतनी शदीद थी कि वो हवा में उछलकर सड़क पर चंद मीटर दूर जा गिरे। उन्हें शदीद चोटें आई और फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जख्मों से जामिर न हो सके। पुलिस ने इस मामले में कत्ल का केस दर्ज कर लिया है और मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात जारी है। बताया गया है कि वो वक्फ फरादियात के मुकदमात की पैरवी कर रहे थे। मरकज़ी हुकूमत ने इतवार को अपने शहरियों को मशवरा दिया है कि जो लोग इस वक्त कॉन्गो, युगांडा और जनूबी सूडान में रह रहे हैं या वहां का सफ़र कर रहे हैं, वो वहां की मुकामी सेहत की एजेंसियों की तरफ से जारी करदा हिदायत पर सख्ती से अमल करें और खुसूसी एहतियात बरतें। आलमी इदारे सेहत ने इस सूरत हाल को बैनुल अक़वामी तशवीश की आवामी सेहत की हंगामी सूरत हाल करार दिया। वज़ारत सेहत ने एक एडवाइजरी में कहा है कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और दीगर मुतासरा ममालिक में बदलती हुई सूरत हाल को देखते हुए और WHO की सिफारिशात के मुताबिक हुकूमत तमाम हिंदुस्तानी शहरियों को मशवरा देती है कि वो अगली इत्तला तक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो
یوگانڈا اور جنوبی سوڈان کے غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ ہندوستان میں بونڈی بوگیو وائرس اسٹرین کے باعث ہونے والی ایبولا بیماری کا کوئی بھی معاملہ سامنے نہیں آیا ہے۔ تلنگانہ میں کانگریس کی قیادت والی ریاستی حکومت نے طلبہ اور غریب خاندانوں کو راحت فراہم کرنے کے لیے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے۔ ریاستی کابینہ نے تمام جونیئر کالجوں میں 11ویں اور 12ویں جماعت کے طلبہ کے لیے مڈ ڈے میل اسکیم شروع کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اندرما ہاؤسنگ اسکیم کے دوسرے مرحلے میں 2.5 لاکھ نئے گھر بنانے کا بھی فیصلہ لیا گیا ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ان فیصلوں سے غریب اور متوسط طبقے کے لوگوں کو براہ راست فائدہ ملے گا۔ اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی صدارت میں ہوئی کابینہ میٹنگ میں کئی اہم اسکیموں کو منظوری دی گئی ہے۔ حکومت اب تعلیم، روزگار، رہائش اور انفراسٹرکچر کو ایک ساتھ مضبوط کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ کابینہ میٹنگ کے بعد اطلاعات اور رابطہ عامہ کے وزیر سرینواس نے بتایا ہے کہ ریاست کے تمام جونیئر کالجوں میں مڈ ڈے میل اسکیم نافذ کی جائے گی۔ اس کا فائدہ 11ویں اور 12ویں کلاس میں پڑھنے والے طلباء کو ملے گا۔ حکومت کا خیال ہے کہ اس سے غریب خاندانوں کے بچوں کی پڑھائی نہیں چھوڑے گی اور اسکولوں میں حاضری میں اضافہ ہوگا۔ ابھی تک یہ اسکیم بنیادی طور پر اسکول کی سطح تک محدود تھی، لیکن اب اسے جونیئر کالجوں تک بڑھا دیا گیا ہے۔ حکومت کی توجہ خاص طور پر ان طلباء پر ہے جو مالی تنگی کی وجہ سے درمیان میں ہی پڑھائی چھوڑ دیتے ہیں۔ اس فیصلے کو تعلیم کے شعبے میں ایک بڑا قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ کے کئی اضلاع میں آئندہ چند گھنٹوں کے دوران گرج چمک کے ساتھ شدید بارش ہونے کا امکان ہے، جس کے پیش نظر حیدرآباد محکمہ موسمیات نے انتباہ جاری کیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خاص طور پر محبوب نگر، ونپرتی، ناگر کرنول، نارائن پیٹ، گدوال، لنگا ریڈی اور نلگونڈا اضلاع میں بارش کے امکانات زیادہ ہیں۔ اس دوران تقریباً 40 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے تیز ہوائیں چلنے کا بھی امکان ہے۔ اسی وجہ سے متعلقہ اضلاع کے لیے حکام نے یلو الرٹ جاری کرتے ہوئے عوام کو محتاط رہنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ واضح ہے کہ ہفتے کی رات حیدرآباد سمیت ریاست کے کئی علاقوں میں اچھی بارش ہوئی تھی، جس سے گرمی کی شدت میں معمولی کمی آئی۔ اب محکمہ موسمیات کی تازہ پیشن گوئی کے بعد مزید اضلاع میں موسم خوشگوار ہونے کا امکان ہے۔ حکام نے خاص طور پر کسانوں اور عوام کو مشورہ دیا ہے کہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے پیش نظر ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ بینکوں میں 500 کے نوٹوں کی قلت سے عوام کو مشکلات۔ بینکوں میں 500 کے کرنسی نوٹوں کی قلت اور بدعنوان عہدیداروں کے مکانات میں دھاوے کے دوران کروڑوں روپے کے 500 کے کرنسی نوٹوں کی برآمدگی کے سلسلے نے عوام اور بینک کاری نظام سے جڑے ہوئے عہدیداروں کو تشویش میں مبتلا کرنا شروع کر دیا ہے۔ دونوں شہروں میں موجود مختلف بینکوں کے ATM میں 500 کے کرنسی نوٹوں کی عدم موجودگی اور ان کی جگہ 200 اور 100 کے کرنسی نوٹوں کی اجرائی عمل میں لائی جا رہی ہے، اور بینکوں میں 500 روپے کے کرنسی نوٹ زیادہ مقدار میں جاری کرنے سے گریز کیے جانے کے سبب عوام میں شبہات پائے جانے لگے ہیں۔ ملک کے مختلف مقامات پر بدعنوان عہدیداروں کے پاس کیے جانے والے دھاووں کے دوران 1 تا 5 کروڑ کے نقد کرنسی، جو کہ بیشتر 500 کے کرنسی نوٹوں کی شکل میں دستیاب ہو رہی ہے، یہ معمول کی بات بن چکی ہے۔ لیکن ہندوستانی شہریوں کو بینک کے ذریعے 500 کے کرنسی نوٹ جاری کرنے سے کیے جانے والے گریز سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حکومت بدعنوانیوں میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی سے زیادہ عوام کو مشکلات میں مبتلا کرنے میں دلچسپی رکھتی ہے۔ دونوں شہروں کے ATM مراکز میں 500 کے کرنسی نوٹوں کی قلت کے سلسلے میں بینکوں کے ذمہ داروں کا کہنا ہے کہ ریزرو بینک آف انڈیا کی جانب سے جاری کی جانے والی ہدایت کے مطابق کرنسی کے چلن اور بازار میں موجود کرنسی نوٹوں کی تعداد کے مطابق کرنسی نوٹوں کی اجرائی عمل میں لائی جاتی ہے۔